दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ आज कुरान शरीफ की ताकत, रूहानियत की ताकत। उससे मैं तुमको ये कुरान शरीफ के इस आयत पर बात करूँगा जहाँ मना लिखा हुआ है कुरान शरीफ में। तो ये कुरान शरीफ जबल पे नाजुल होता तो जबलें पुर्जा पुर्जा रेजा रेजा हो जाते। ये कुरान शरीफ जबल पे, पहाड़ पे नाजुल होता तो ये पहाड़ें जबलें रेजा रेजा हो जाते। ये कुरान शरीफ में एक आयत है। अल्लाह ने बोला ये मेरा कुरान शरीफ पहाड़ पे नाजुल होता तो रेजा रेजा हो जाता। अब मैं तुमको बताऊं तो ये कुरान ऐसा ताकत है। इस कुरान शरीफ से के ताकत से हम काम ले रहे हैं। ये जो उलमा हैं ये दावत करते हैं, मगर ये कुरान शरीफ को इतना ताकत दिया गया है, इस कुरान शरीफ से वो काम ले रहा है या नहीं ले रहे हैं। कुरान शरीफ को इतना ताकत है। यासीन वल कुरान अल हकीम बोल रहा है तो कुरान शरीफ हकीम भी है, हिकमत भी है। दूसरी आयत में बोलता है तो कुरान शफा है। फिर ये उससे काम ले रहे हैं। कुरान को शफा दे रहा है। कोई बीमार पर पढ़े उसको शफा हो जाएगा। कोई जिन्न के असरात हो जाए उसको ये पढ़ेगा उसको शफा हो जाएगा। कुरान शरीफ पे अमल इतना करता है जो वो काम करे। कुरान शरीफ की आयत वहाँ काम करे। जैसे किसी को बुखार हो जाए, किसी को दांत में सूर हो जाए, दर्द हो जाए, किसी को मगज में दर्द हो जाए, ये कुरान शरीफ का कौन सा माना आयत पढ़े तो उसको माना दर्द छोड़ जाए और बुखार छोड़ जाए। दोस्तों ऐसे आदमी रूहानियत वाले यहाँ अल्लाह के धरती पे मौजूद हैं। किसी को तुम मीटर दे दो, बुखार हो जाए 102। ऐसे आदमी हैं जो अमाना वो पढ़ते हैं कुरान शरीफ की आयत तो उसको बुखार उस वक्त छोड़ जाता है। वो पढ़ते हैं कुलना नारकुनी बरदम सलामन अला इब्राहिम, तो उसको अमल है कुरान शरीफ पे। उसकी रूहानियत जो है, रूहानियत जो रूह है वो पाक है। उसको और रूह पाक को वो उसको इतना पाकाई और इतना सिलसिला रखते हैं, रूहानियत रखते हैं जो उसको ताकत होता है। और कुरान शरीफ जो को ताकत है तो वो उसको बुखार छोड़ जाता है। किसी को दांत में सूर हो दर्द हो जाता है तो वो पढ़ता है तो उसको छोड़ जाता है। किसी को सर पे दर्द होता है वो पढ़ता है, वो छोड़ जाता है। कोई तो पढ़ते रहते हैं, कुछ नहीं होता। ये क्यों? ये कैसा? दोस्तों अब जो कुरान शरीफ नाज़िल हुआ है जिस पर, वो है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो कितनी ताकत होगी। आओ मैं तुमको ग्रामर से बताऊं। अब पहले तो कुरान शरीफ की हमने बात बताई, तो कुरान शरीफ को कितना ताकत है। कुरान शरीफ हकीम है, कुरान शरीफ शफा है, तो ये हकीम से अपना इलाज कराता है, वो उससे शफा लेता है। अब हम इस मौजू पे आए हैं तो जो वो पहाड़ पे नाजुल होता है, पहाड़ रेजा रेजा हो जाता, वो जिस पर कुरान शरीफ नाजुल हुआ है वो कौन है? वो भी ताकत रखता है। और ये मुल्ले लोग बोलते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़ुर नाज़ुर नहीं है, इल्म गैब नहीं है, उसको इतना ताकत नहीं है, उसको पता नहीं पड़ता। ये कहाँ से बात कर रहा है? इस मुल्ले लोग को मैं बोलता हूँ तो वो कहाँ से बात कर रहा है? जब ये कुरान शरीफ नाज़िल हुआ है उस बंदे पर, उस रसूल पर जो पहाड़ों से ज़्यादा ताकत रखता है,
پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، قرآن شریف پہ نازل ہونے پہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ تو یہ طاقت رکھتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس نے وہ قرآن شریف کو برداشت کیا۔ اب اس نے برداشت کیا تو اس کو کتنی طاقت ہوگی بھائی صاحب۔ مومن و مسلمانوں، یہ بات اپنے دل اور دماغ سے صحیح نمونے سے سنو۔ اس یا رسول اللہ کو کتنی طاقت ہوگی جو یہ ملے لوگ بولتے ہیں تو اس کو پتہ نہیں پڑتا تھا، وہ غیب نہیں جانتا تھا، وہ تو غیب جانتا ہے۔ یہ غیب کی باتیں تو اس نے بتائی ہیں، قیامت تک بتائی ہیں۔ یہ سارے انسان میں جو انسان کے جو سارے دنیا میں انسان ہیں، اس میں جو سدھار آیا ہے، اس میں جو ٹیلنٹ آیا ہے، اس میں جو دانائی آئی ہے، اس میں جو یہ انسانیت کے طریقے پر زندگی گزارنے کی جو اس میں وہ حکمت ملا ہے اس کو، اس طریقے سے ہم زندگی گزاریں۔ یہ سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم تک پہنچی ہے۔ ہر باتیں ہم نے اس سے ہی سیکھے ہیں، اس نے ہی ہم کو بتائے ہیں، ہم اس کے نظام دستور پر چل رہے ہیں، ہم اس میں ہی کامیابی ہماری ہے، دنیا کی بھی کامیابی ہے، آخرت کی بھی کامیابی ہے۔ دوستو، یہ قرآن شریف کے جو ترجمے کو ویسے ہی کر جاتے ہیں، بس ایسے بولتے ہیں۔ اللہ بولتا ہے قرآن شریف کو میں جبل پر نازل کرتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا، بس یہاں اس کو مکمل کر دیتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے۔ قرآن شریف کے آیت کو دونوں پاسوں کو دیکھنا چاہیے۔ قرآن شریف کی طاقت کو دیکھنا چاہیے، اتنا طاقتور قرآن شریف ہے۔ اس میں شفا ہے، اس میں حکمت ہے قرآن شریف میں۔ تو یہ میں تم کو بتاتا ہوں، کوئی ریگستان علاقے پر چلا جائے، وہاں کوئی بھی آدمی بیمار ہو جائے، پھر ہم اس کو ڈاکٹر بھی وہاں نہیں ملے ہم کو، اور دوائی بھی ہمارے پاس نہیں ہو، تو پھر ہم اپنے اس بندے کو کیسے چاک کریں گے؟ کیسے اس کی دوائی کریں گے؟ کیسے ہم ارجنٹ وہاں کے لائیں گے؟ تو ہم وہاں اس قرآن سے کام لیں گے۔ یہ حکیم ہے، قرآن شریف حکیم ہے، شفا ہے، ہم اس سے کام لیں گے، اپنے بندے کو صحت یاب کریں گے۔ یہ میں تم کو بتا رہا ہوں، تو یہ میں نے روحانیت کا ہے، روحانیت کا سلسلہ ہے۔ یہ جو جوب نبی تھے، اس میں روحانیت سمائی ہوئی تھی، اس لیے اس کو اللہ نے اس کو چونٹ کیا، اس کو نبی بنایا۔ اس کا جو دل تھا وہ صاف پاک تھا، اس میں روحانیت کی باتیں تھی، اس دنیا اور کائنات کے لیے وہ سوچتے تھے، اور اس کے بنانے کی جو بنائی ہوئی تھی کائنات، اس پہ وہ گہرے دل دماغ سے اپنی سوچ لگاتے تھے۔ وہ اللہ کو پسند آئی اس کی سوچ، اس کو اللہ نے نبی بنایا، اس کے درجے بلند کیے، اس کو یہ ڈیوٹیاں دیں، اس نے ڈیوٹیاں نبھائیں۔ مہربانی، السلام علیکم۔